11वीं जमात के लिए और हम नज़्म से कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। चूँकि ये पहली नज़्म नहीं, इससे पहले भी कुछ नज़में हैं। हम फिर यहाँ पे ज़रूर नहीं कि आप पहले कौन सी नज़म पढ़े, ये ज़रूर है कि आप कम से कम इन 5 या 6 नज़मों में से 4-5 नज़में पढ़ें, 4 नज़में या 3 नज़में पहले पढ़ें, क्योंकि अभी पता नहीं कि एग्ज़ाम कब होंगे और कैसे होंगे। फ़िलहाल जो हमें अच्छा लगे, बेहतर लगे और आप उसकी तैयारी करें, जो सवाल अपलोड किए जा रहे हैं या जो भी। तो इस हवाले से हम रात और रेल पहले पढ़ेंगे, इसके जो सवालात हैं वो करेंगे। कुछ सवालात इसके 2-4 पहले इसकी किरत करेंगे, इसको पढ़ेंगे पहले। रात और रेल असरारुल हक मजाज। फिर चली है रेल स्टेशन से लहराती हुई, नेम शब की खामोशी में ज़ेर लब गाती हुई, डगमगाती झूमती सीटी बजाती खेलती, वादी और कोसार की ठंडी हवा खाती हुई, तेज जोंकों में वो छमछम का सुरूद दिल नशी, आंधियों में मीना बरसने की सदा आती हुई, जैसे मौजों का तरन्नुम, जैसे जल परियों के गीत, एक एक लय में हजारों जमजमे गाती हुई, ठोकरे खाकर मचलती गुनगुनाती झूमती, सरखोशी में गंगड़ों की ताल पर गाती हुई, नाज से हर मोड़ पर खाती हुई सो पेचुखम, एक दुल्हन अपनी अदा से आप शर्माती हुई, रात की तारीकियों में झिलमिलाती कांपती, पेड़ियों पर दूर तक सीमाब छिलकाती हुई। सीमाब यानी मरकरी पारा, जो उस तरह वो चमकता है उस तरह का, जैसे आधी रात को निकली हवा एक शाही बारात, जैसे आधी रात को निकली हो एक शाही बारात, शादियानों की सदा से वजद में आती हुई, मुंतशिर करके फिजा में जा बजा चिंगारियां, दामन मौज हवा में फूल बरसाती हुई, तेज तर होती हुई मंजिल ब मंजिल, दम ब दम रफ्ता रफ्ता अपना असली रूप दिखाती हुई, सीने कोसार पर चढ़ती हुई बेइख्तियार एक नागिन जिस तरह मस्ती में लहराती हुई, एक सितारा टूट कर जैसे रवा हो अर्श से, रिफत कोसार से मैदान में आती हुई। रिफत कोसार, रिफत बुलंदी को कहते और पहाड़ की बुलंदी, एक बगोली की तरह बढ़ती हुई मैदान में, जंगलों में आंधियों का जोर दिखलाती हुई, याद आ जाए पुराने देवताओं का जलाल, इन कयामत खेजियों के साथ बल खाती हुई, मर्गजारों में दिखाती जो शीरी का खुराम, नाज़ो अदा की जो चाल खुराम से मतलब वादियों में अबर के मानंद मंडलाती हुई, एक पहाड़ी पर दिखाती आबशारों की झलक। आबशार जब जानते हैं जो होता है, पानी जब पहाड़ी से बरसता है वो आबशार बनाता है। एक बयाबा में चिराग तूर दिखलाती हुई, चिराग तूर एक पहाड़ का नाम था जिसके दामन में जिसके नज़दीक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नुब्वत मिली या अता हुई, जुस्तजू में मंजिल मकसूद की दीवानावार, अपना सर दुनती फिजा में बाल बिखराती हुई, छेड़ती एक वजद के आलम में साज सरमदी, गैस के आलम में मुंह से आग बरसाती हुई, रेंगती मुड़ती मचलती तिलमिलाती हाँपती, अपने दिल की आतिशें फिन्हा को भड़काती हुई, खुद ब खुद रूठी हुई, बिखरी हुई, शोर पहम से दिल गीती दुनिया को धड़काती हुई, दुनिया के दिल को या दुनिया का जो मरकज है उसको हिलाते, पुल पे दरिया के दमादम कौनती ललकारती, अपनी इस तूफान अंगेजी पे इतराती हुई, पेश करती बीच नदी में चिरागा का समा, चिरागा रोशनी, साइलों पर रेत के जर्रों को चमकाती हुई, मुंह में घुसती है सुरंगों के यकायक दौड़कर, दंदनाती चीखती चिंगाड़ती गाती हुई, एक मुजरिम की तरह सभी हुई सिमटी हुई,
ایک مجرم کی طرح سہمی ہوئی سمٹی ہوئی، ایک مفلس کی طرح سردی میں تھراتی ہوئی، صفحہ دل سے مٹاتی عہد ماضی جو گزرا ہوا زمانہ، ماضی کا عہد، ماضی کا وقت، صفحہ دل سے مٹاتی عہد ماضی کے نقوش، حال مستقبل کے دلکش خواب دکھلاتی ہوئی، ڈالتی ہے جن چٹانوں پہ حقارت سے نظر، کوہ پر ہستی فلک کو آنکھ دکھلاتی ہوئی، دامن تاریکی شب کی اڑاتی دجیاں، قصر ظلم اندھیرے کا محل مراد ہے، رات کا اندھیرا یہاں پہ اس سے مراد ہے، پر مسلسل تیر برساتی ہوئی، زد میں کوئی چیز آ جائے تو اس کو پیس کر، یہ ریل جو ہوتے ہیں بڑی تیز چلتی ہے تو اسی فضا کی عکاسی اس میں ہوئی ہے جو آسان ہے، اس میں کوئی تشریح اس طریقے کی نہیں کرنی ہے جس طرح غزلوں میں یا باقی نظموں میں۔ ارتقاء زندگی کے راز بتلاتی ہوئی ایک سرکش فوج کی صورت علم کھولے ہوئے، ایک طوفانی گرج کے ساتھ دراتی ہوئی، ایک حرکت سے انداز بغاوت آشکار، عظمت انسانیت کے زمزمے گاتی ہوئی، ہر قدم پہ توپ کی سی گن گرج کے ساتھ ساتھ گولیوں کی سنسناہٹ کی صدا آتی ہوئی، وہ ہوا میں سینکڑوں جنگلی دہل بجھتے ہوئے، وہ بغل کی جاں فضا آواز لہراتی ہوئی، الغرض اڑتی چلی جاتی ہے بے خوف و خطر، شاعر آتش نفس کا خون کھولاتی ہوئی۔ تو یہ رات اور ریل کا جو سفر ہے، اسرار الحق مجاز نے یہ نظم لکھی ہے، بہت بڑے شاعر اردو کے نے غزلیں بھی کچھ لکھی اور شاعری بھی اچھی کی ہے، یہ نظمیں جو بڑی اچھی لکھی ہیں۔ تو یہ ریل کا سفر، اس میں یہی باتیں پیش کی گئی ہیں کہ ریل جو چلتی ہے سمندر پہاڑوں کو چیرتی ہوئی، اور یہاں پہ تشبیہ ہے ریل کا دراصل ایک جس کو کہیں گے کہ زندگی جو چلتی ہے، مختلف مسائل جو مختلف اس کے سامنے مسائل کھڑے ہوتے ہیں، مشکلات آتی ان کو چیرتے ہی زندگی کا نام ہے۔ تو زندگی کے اتار چڑھاؤ کو پیش کیا گیا ہے، کبھی ریل سرنگوں کے بیچ میں گزرتی ہے، کبھی پہاڑوں پہ، پھر پہاڑوں سے نیچے آتی ہے۔ تو یہ دراصل زندگی کے اتار چڑھاؤ اور حرکت عمل کا جو پیغام دیتی ہے کہ زندگی ایک جیسی نہیں، اس میں کبھی اونچائی کبھی نیچی جو پستی آتی ہے، تو یہ اسی طرف اشارہ کرتی ہے یہ نظم، یہی اس نظم کا مرکزی خیال ہے۔ تو یہ ریل اور اس سے متعلق جو اس کی قرت ہم نے کی، اب انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اس کے جو سوالات ہیں، 2-4 سوالات چھوٹے ہم وہ کریں گے۔ شکریہ۔